सर, हमें खुदा के सिवा किसी की मदद की जरूरत नहीं। हम इंशाअल्लाह ताला मोहम्मद बिन कासिम और सलाहुद्दीन अय्यूबी की तारीख दोहराएंगे। 5 राउंड गन फायर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इसार राना ऑफिशियल के साथ मैं हूं अजान राना। नाजरीन, कुरान का फैसला है कि शहीद कभी नहीं मरते, वो अपनी ज़िंदगी हमेशा के लिए पा लेते हैं और अल्लाह ताला से अपना रिज़्क हासिल करते हैं। मेजर अजीज़ भट्टी शहीद, जिन्होंने दिफाए वतन के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया। ISPR और PTV की मुश्तरका काविश बिलाशुबा काबिल तहसीन है। सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार जनाब नासिर शिराज़ी साहब ने इस ड्रामे का मरकज़ी किरदार अदा किया और इसे अमर कर दिया। बात करते हैं नासिर शिराज़ी साहब से। सर, वेलकम टू द शो। और हम बहुत शुक्रगुजार हैं आपके कि आपने इसार राना ऑफिशियल के लिए अपना कीमती वक्त दिया। सवालात की तरफ बढ़ते हैं सर कि बतौर मेजर अजीज़ भट्टी आपको इंतखाब क्यों किया? देखिए, टीवी ड्रामा हो, फिल्म प्रोडक्शन हो, कोई भी ऐसा हम प्रोजेक्ट हो, उसके लिए तमाम दुनिया में एक ही मुरवजा असूल है, वो है सूटेबिलिटी एज पर कैरेक्टर। आप देखिए कि सारी दुनिया में जब फिल्में बनती हैं तो वहाँ अगर दिखाना है चंगेज़ खान, तो फिर वो शख्सियत जो है वो थोड़ी सी चंगेज़ खान नज़र आए। ऐसा ना हो कि उसका लिबास, उसका गेटअप, उसकी अपनी जो पर्सनैलिटी है वो चंगेज़ खान की बजाय वो कोई शायर अदीब लगे। इसी तरह अगर दिखाना है जेम्स बॉन्ड डिटेक्टिव, तो पर्सनैलिटी ऐसी होनी चाहिए कि वो लगे कि ये डिटेक्टिव है। जैसे रॉजर मूर को आपने देखा जेम्स बॉन्ड के किरदार में, तो मुरवजा उसूल यही है। यहाँ पे भी जब मेजर अजीज़ भट्टी शहीद निशान हैदर के मरकज़ी किरदार के लिए तलाश जारी थी, तो कंसंट्रेशन इसी नुक्ते पे थी कि जो साहब भी इसके लिए सिलेक्ट हों, वो किसी न किसी हवाले से मेजर अजीज़ भट्टी के तौर पे जब स्क्रीन पे आएँ तो पूरी कौम उनको एक्सेप्ट करे। वो लैंडलॉर्ड ना लगें, वो पुलिस अफसर भी ना लगें, वो ड्रग माफिया के हेड भी ना लगें, और वो कब्ज़ा माफिया के सरगना भी ना लगें। यू शुड लुक लाइक एन आर्मी ऑफिसर। देखिए, मेजर अजीज़ भट्टी शहीद का रोल बहुत बड़ा रोल था, और ये ड्रामा बनाया इसलिए जा रहा था कि नई नस्ल ये जान सके कि उनसे सीनियर, उनके बुज़ुर्ग इस मुल्क की खातिर क्या क्या कुर्बानियाँ दे गए। वो बतौर इंसान के कैसी शख्सियत थे, बतौर आर्मी अफसर वो कैसे थे। इसी तरह जो ज़िंदगी में तमाम हमारे रिश्ते हैं, वालिद के तौर पे, भाई के तौर पे, और इसी तरह पता लगे कि क्या शख्सियत है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा मैं समझता हूँ कि खूं के कदम रखा गया। खूब से खूब तर की तलाश जारी थी, और उसमें मेरे अलावा लातादाद शख्सियात थीं। उस दौर के जो रूटीन के नामवर एक्टर्स थे वो भी बहुत ज़्यादा थे, 2 दर्जन के करीब थे। लिस्ट खासी तवील थी, लेकिन फ़ैसला यही हुआ कि कोई ऐसी शख्सियत हो जिसको फिर लोग कबूल करें। अब उसमें जो सूटेबिलिटी की जब मैं बात करता हूँ, तो जो रिक्वायर्ड था वो ये था कि काट ऑलमोस्ट उतना हो, फेस कट कम से कम वही हो, बाल उसी तरह हों, थ्रिल हो। जी बिल्कुल। और सबसे बढ़ के ये है कि उस आदमी की उर्दू अंग्रेज़ी ठीक हो, ताकि जब वो बोले तो पता लगे कि कमांडर बोल रहा है। क्योंकि कमांडर ने आगे चल के अपना जो जवान हैं, जो अपने सबॉर्डिनेट हैं, ऑफिसर्स हैं, सबको उन्हें उनको लीड करना है। मेरे शेरों, हमने दुश्मन की कमर तोड़ दी है, अब उसे जुर्रत नहीं होगी कि आप तक पहुंच सके। हम इंशाअल्लाह ताला मोहम्मद बिन कासिम और सलाहुद्दीन अय्यूबी की तारीख दोहराएंगे। तो लीड वो कर सकता है जो इंस्पायर करे। राइट। तो ये ज़रूरी था कि वो एक इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी भी हो। तो सारी चीज़ें जो थी अंडर कंसिडरेशन थी, और मैं समझता हूँ कि बाकी तो सब बातों के बहाने बन गए। अल्लाह ताला ने ये इज़्ज़त, ये एहतराम मेरे मुक़द्दर में लिखा था, लिहाजा वो किसी न किसी तरह चीज़ें मेरी फेवर में जा रही थीं कि रिजेम्बलेंस खासी ज़्यादा थी। जो जितने भी लोग आए थे उस वक्त इस किरदार को अदा करने के लिए, और तालीम बेहतर थी। थोड़ा सा मेरा फैमिली बैकग्राउंड जो था वो फ़ौजी था, मैं उस फ़ौजी मैनरिज़म को निस्बतन ज़्यादा समझता था, और बाकी जो थोड़ी बहुत कमी रह गई थी वो लर्निंग और जो ट्रेनिंग जारी थी उसमें वो पूरी हो गई।
تو اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب چیزیں مل کے میں اس کردار کو ادا کرنے کی پوزیشن میں آیا، اور شکر الحمدللہ کہ یہ کردار جو جزیات جو ریکوائرڈ تھی وہ ساری آپ کو اس کردار میں پھر نظر آتی ہیں۔ رائٹ۔ اچھا، میجر عزیز بھٹی کا کردار نبھانے کے لیے آپ کو کیا کیا جتن کرنے پڑے، کیا کیا تیاریاں کرنی پڑی؟ دیکھیے، زندگی کا کوئی بھی کام ہو، اگر آپ اس کو لائٹلی لیں گے اور اس کے لیے ہوم ورک نہیں کریں گے تو وہ کام بطریقے آسان انجام دیا ہی نہیں جا سکتا، وہ کامیابیوں کی وہ منازل نہیں چھوئے گا۔ یہ بھی ایک بنیادی فلسفی ہے۔ دنیا کا کوئی کام ہو، وہ ڈرامہ ہو، وہ فلم ہو، وہ کسی ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کرنا ہو، کچھ کریٹ کرنا ہو، واٹ ایور، اس کے لیے ہوم ورک بڑا ضروری ہے۔ مطالعہ جو ہے یہ بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے سبجیکٹ کو پڑھ لیں اور آپ کو معلوم ہو کہ ایکچولی ریکوائرڈ کیا ہے، اس کے حساب سے تیاری کر لیں تو کام نسبتاً آسان ہو جاتا ہے اور اس میں کامیابی کا تناسب بڑھ جاتا ہے۔ تو یہاں پہ بھی یہی ہوا کہ مجھے پڑھنے کا موقع بہت زیادہ ملا میجر عزیز بھٹی شہید کی زندگی کو، ان کو سمجھنے کے لیے۔ ان کے فیملی ممبران جو تھے ان کے ساتھ روابط بہت زیادہ تھے، بلکہ میں عرض کرتا چلوں کہ میجر عزیز بھٹی شہید کی جو فیملی ہے، ہمارے خاندان کے ان کے ساتھ قریباً 50 برس سے مراسم ہیں۔ میرے چچا کے وہ دوست تھے، دونوں نے اکٹھے فوج جوائن کی، اکٹھا سرو کیا، کورسز اکٹھے کیے۔ میرے چچا نے پھر ایک طویل عرصہ جو ہے وہ GHQ میں اپنی سروس جو ہے وہ پوری کی۔ تو یہ سب چیزیں مل کے مختلف دوست احباب تھے جنہوں نے مجھے دکھایا، پڑھایا، اور سب سے پہلے مجھے اٹیچ کیا گیا تھا میری سب شہید کی بٹالین 17 پنجاب ریجمنٹ کے ساتھ کہ میں ان کے ساتھ ٹریننگ کروں گا، لرننگ کا پروسیس کچھ طے ہوگا، کچھ ٹریننگ ہوگی، کچھ فٹنس پہ توجہ دی جائے گی۔ لیکن پھر وہ چلے گئے پیس کیپنگ مشن کے لیے بوسنیا، تو پھر ایک اور انفینٹری بٹالین کے ساتھ مجھے اٹیچ کیا گیا، جہاں پہ اس دور کے جو CO تھے، جو 2IC تھے، باقی بھی آفسرز تھے، انہوں نے، اور پھر سب سے بڑھ کے کہ ISPR کی ٹیم آئی ہوئی تھی آفسرز کی جو باقاعدہ اس کو سپروائز کر رہی تھی۔ چونکہ سب کا مطمع نظر ایک تھا، وہ یہ تھا کہ اس پروجیکٹ کو اتنا ہی اچھا ہونا چاہیے جتنا کوئی شخص سوچ سکتا ہے، اور میرے صاحب شہید کی زندگی کو فلمانے میں کوئی جھول نہ رہ جائے۔ تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھ کے ہم نے کام شروع کیا اللہ کا نام لے کے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی مہربانی کہ ہم سب کی محنتیں رنگ لائیں، یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہوا، لوگوں کو پسند آیا، اور آج بھی بیشتر لوگ جو ہیں انہیں میرا اصل نام یاد نہیں ہے، وہ مجھے میجر عزیز بھٹی کے نام سے یاد کرتے ہیں، پکارتے ہیں، اور ان کی آنکھوں میں اس کردار کی وجہ سے میرے لیے محبت اور احترام نظر آتا ہے۔ اچھا سر، آپ نے ابھی کہا کہ مجھے لوگ میرے نام سے بہت کم اور میجر عزیز بھٹی کے نام سے بہت زیادہ پکارتے ہیں، تو کیا آپ میں ابھی بھی میجر عزیز بھٹی زندہ ہے یا نہیں؟ جی دیکھیے، اس کا مختصر ترین جواب تو یہ ہے کہ دفاع پاکستان کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والا ہر سپاہی، ہر افسر اور ہر غازی میرے دل میں، میری روح میں زندہ ہے۔ یہ میری زندگی کا گراں قدر سرمایہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں حاصل زندگی اگر کہا جائے تو یہ یادیں ہیں، یہ کارنامے ہیں، ان کی شخصیات، ان کا میرٹ اور ان کی قربانیاں، اور خون سے لکھی ہوئی تحریر، خون سے کھینچی ہوئی وہ لکیر بھارت اور اس کی فوج عبور نہیں کر سکی۔ یہ وہ فوج تھی جو سوچ رہی تھی کہ ہم ایک ہی روز میں لاہور فتح کریں گے، اور فتح کا جشن منانے کے لیے شارع قائد اعظم پہ واقع جم خانہ بلڈنگ میں ہم اس کو آ کے سیلیبریٹ کریں گے۔ تو یہ خواب ہی رہ گئے، بلکہ چکنا چور ہو گئے۔ یہ اعجاز ہے شہداء کے لہو کا، قربانیوں کا، اور غازیوں کی ہمت و شجاعت کا۔ رائٹ سر۔ اچھا، میجر عزیز بھٹی بن کر آپ نے کیا چیزیں کھوئیں اور کیا چیزوں سے آپ نے کچھ سیکھا اور کیا پایا؟ دیکھیے، کسی چیز کے کھونے کا غم نہیں ہے، ایک طویل عرصہ انتظار ہے اس ڈرامے کی ریکارڈنگ شروع ہونے کا، پھر کمپلیٹ ہونے کا، اور اس میں ظاہر ہے کئی قربانیاں دینی پڑتی ہیں، دی ہیں، لیکن قربانیوں کا اگر ذکر کر دیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر وہ ان قربانیوں کی اہمیت نہیں ہوتی، لہذا اس پہ میں زیادہ اظہار خیال نہیں کروں گا۔ لیکن یہ ہے کہ بہرحال قربانیاں تھیں۔ اچھا، اب جو کچھ پایا ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہے انسان کی زندگی میں وہ ہے عزت کمانا،
بالکل एहतराम कमाना, रुपया पैसा दौलत इन चीज़ों की कोई हैसियत ही नहीं है इंसान की ज़िंदगी में। तो मैं समझता हूँ कि इस किरदार को अदा करने के बाद मैंने जो इज़्ज़त समेटी है, जो एहतराम कमाया है, ये बहुत बड़ी दौलत है। सही। आखिरी सवाल की तरफ सर बढ़ता हूँ कि दौरान रिकॉर्डिंग ड्रामे की क्या ऐसी कोई यादगार चीज़ या नाकाबिल फरामोश चीज़ ऐसी हो जो आपने पाकिस्तानियों को अभी तक डिस्कस ना किया हो, बताया ना हो, इसार राना ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से आप बताना चाहेंगे? जिसमें लादादा चीज़ें हैं, लेकिन एक वाक़या है जिसका मैं ख़ास तौर पर जिक्र करना चाहूँगा। वो ये है कि ड्रामे की रिकॉर्डिंग का आखिरी सीन है जब मेरे साहब शहीद की शहादत होती है, और शहादत का मंजर ये है कि इंडियन आर्मी का एक टैंक मुझे एम कर रहा है, ज़ीरो कर रहा है। तो हम सबसे पहले एक बैरल दिखाते हैं, टैंक, उसने बैरल मेरी तरफ की है, फिर उसमें से शेल फायर होता है, फिर हम उसको स्लो मोशन में दिखाते हैं, फिर आके मेरी चेस्ट पे हिट करता है, मैं गिरता हूँ और शहादत हो जाती है। शहादत के बाद फिर मेरा जज्द खाकी जो है उसको ट्रॉली में डाल के तो फिर वहाँ से ले जाया जाना है बाहर। तो जब मैं शहीद होकर गिरता हूँ, मुझे उठा के ट्रॉली में डाला जाता है, तो पस मंज़र में एक नगमा चल रहा है जो बहुत ही खूबसूरत नगमा है। इसे सैयद मुशीर काज़वी ने लिखा और मारूफ गुलकारा नसीम बेगम ने गाया। वो ये है कि राह हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। तो मेरे कान में इस नगमे के बोल जो हैं वो आ रहे हैं, सुनाई दे रहे हैं। जब सीन कट होता है तो डायरेक्टर कट की आवाज़ लगाता है, लेकिन मैं आंखें नहीं खोलता। वाह वाह। ड्रामे के बोल फिर आगे हैं कि चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा, अली तुम्हारी शुजात पे झूमते होंगे, हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा, राह हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। सीन कट हो जाता है, लेकिन मैं आंखें नहीं खोलता। मुझे यूँ लगता है कि मैं वाकई शहीद हो चुका हूँ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर शहीद मुझे बाहों में लेने के लिए तशरीफ़ ला चुका हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दुश्मन तादाद में बहुत ज्यादा है। 5 राउंड गन फायर। Fire on, gun fire. निशान हैदर के मरकज़ी किरदार जनाब नासिर शराजी साहब की आपने वलवला अंगेज़ और खून गरमा देने वाली गुफ्तगू सुनी। इसारा ना ऑफिशियल में इतना ही। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।